बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो इस वक्त 5:40 हो रहे हैं। 7 बजे का वक्त दिया गया इजलास के लिए कि इजलास होगा। इजलास में मुमकिन तौर पर तरमीम पेश की जाएगी। ये खबरें शहर इक़्तिदार से आ रही हैं, लेकिन ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। बार बार इजलास हो रहा है, काबीना का इजलास, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की शहबाज शरीफ की मुलाकात, फिर मुलाकात, फिर मुलाकात। कल से अब तक 4 मुलाकातें हो चुकी हैं। इस तमाम सूरत हाल में जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि मुस्लिम लीग नून के भी 6 अरकान ऐसे हैं जो अगवा किए गए। ये पहली बार चीज़ सामने आई है और ये बड़े बाखबर रिपोर्टर इस्लामाबाद में बशीर चौधरी साहब उर्दू न्यूज़ से वाबस्ता हैं। मेरे साथ जियो न्यूज़ में भी इन्होंने काम किया, चैनल 24 में भी इन्होंने काम किया। वन ऑफ द बेस्ट रिपोर्टर्स इस्लामाबाद में। तो बशीर चौधरी ये खबर दे रहे हैं कि सिर्फ पीटीआई और जेयूआई और बीएनपी मैंगल साहब, इनकी जमात के अरकान अगवा नहीं हुए। सिर्फ ये लोग नहीं कह रहे, बल्कि ज़राए के मुताबिक बशीर चौधरी ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून के भी 6 अरकान अगवा किए गए, इनका भी सॉफ्टवेयर अपडेट किया गया। बशीर चौधरी ये कहते हैं कि ये अरकान ऑपोजिशन से जो राब्ता था ना बैरिस्टर गौहर का, कि हमसे राब्ते में हैं, ये 6 हैं, 7 हैं, 9 हैं। तो वो ये कहते हैं, उनसे सवाल हुआ कि क्या ये जो दावा था ये दावा दुरुस्त था, ये लोग राब्ते में थे? तो बशीर चौधरी कहते हैं कि ये लोग राब्ते में थे या नहीं थे अभी नहीं पता, लेकिन ये तरमीम पर वोट देने से इनकारी थे। इनको भी अगवा करके इनका भी सॉफ्टवेयर अपडेट किया गया है। कितनी खौफनाक सूरत हाल है। एक ऐसी तरमीम मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जेयूआई, एमक्यूएम, ये लोग मिलकर एक ऐसी तरमीम लाना चाह रहे हैं जिससे इनके अपने अरकान इनकारी हैं। इनमें से किसी को नहीं पता अब तक किसी को नहीं पता कि मुसव्वदे में क्या है। जो मुसव्वदा सामने आ गया, लीक हो गया, मीडिया चीजें रिपोर्ट कर रहा है, क्या वही मुसव्वदा होगा? क्या मुसव्वदा होगा 18-19 अक्टूबर वाला, या मुसव्वदा होगा 15 सितंबर वाला जब शब खून मारने की तैयारी थी? यह बहुत बड़ा सवाल है। और शहर इक़्तिदार में जो हो रहा है, बिलावल मौलाना के घर, इसहाक डार मौलाना के घर, नवीद कमर मौलाना के घर, मोहसिन नकवी बिलावल मौलाना के घर, आसिफ अली जरदारी की सिक्योरिटी मौलाना के घर, वहां पर स्वीपिंग आसपास की, क्योंकि सदर मुमलिकत का प्रोटोकॉल था। फिर उसके बाद वो सिक्योरिटी वापस कि वो मुलाकात नहीं होने जा रही, बिलावल वापस। फिर उसके बाद एक बैठक हम देखते हैं शहबाज शरीफ की, बिलावल की, आसिफ अली जरदारी की। ये मुसलसल चल रहा है। तो जो तरमीम है वो तरमीम फौरी तौर पर लेकर आनी है। 1 से 2 दिन में जो करना है वो फौरी तौर पर करना है, लेकिन अभी तक इनसे ये हो नहीं पा रहा। एक बहुत बड़ा हमने देखा ज़ोहराना, कौमी खजाने से पैसे खर्च करके एक पुरआसाइश दावत का एहतमाम, सब कुछ चल रहा है। और इस तमाम एफर्ट के दरमियान में काले शीशों वाली गाड़ियां तैयार हैं जो कौमी असेंबली की बिल्डिंग के पीछे वाली सड़कों पर वहां घूम रही हैं। वहां सिक्योरिटी मौजूद है और उन काले शीशे वाली गाड़ियों में जो नई एसयूवीज हैं, हमारे यहाँ एसयूवीज या ये जो हाथी नुमा लैंड क्रूजर और प्राडोज होती हैं, इनके अलावा ये जो जदीद हमारे यहाँ गुज़श्ता 4-5 साल में कंपनियां आई हैं, इनकी एसयूवीज हैं काले शीशों वाली, वो अरकान को लेकर घूम रही हैं कि जो गायब हुआ है उसे साथ पेश किया जाएगा। पेश करने के बाद फौरी तौर पर अपनी मर्जी की जगह पे बिठा के अचानक इजलास में नमूदार होंगे। ये सिचुएशन है। और इन हालात में इस्लामाबाद के रिपोर्टर्स ये कह रहे हैं कि वो लोग जो लेकर आएंगे उनको भी डर यह है कि अचानक जो ऐवान में आ जाए वो आके ये ना कर दे कि इमरान खान जिंदाबाद, IIPTI नारे लगाए और जिस जगह से लाया गया है उस जगह से उठ के सामने उधर पहुंच जाए, तो फिर ऐवान में तो कुछ नहीं हो सकता। उस भरे ऐवान में क्या किया जाएगा कि क्या वहां पर भी हम मखसूस अफराद को, सादा लिबास अफराद को किसी खातून के पीछे दौड़ते हुए देखेंगे, किसी सिंधी सेनेटर के पीछे दौड़ते हुए देखेंगे, किसी पश्तून सेनेटर के पीछे दौड़ते हुए देखेंगे कि इसको पकड़ो, इसको रोको, इसको लेकर जाओ जहां से लाए थे, वो वापस अपने अरकान के इकट्ठ में उस झुमगटे में चला जाए और वहां से हम अपने ऐवान में जहां ऊपर रिपोर्टर्स बैठे हुए हैं वहां से ये देखें कि कोई आए, उठा के ले जाए और गायब कर ले। क्या ये हम देखेंगे? इतनी
सीरियस सिचुएशन है, ये सवालात उठाए जा रहे हैं। इस्लामाबाद में मौजूद रिपोर्टर्स ये बात कर रहे हैं, इतना बड़ा मजाक, जमहूरियत के मुंह पे इतना कस के झापड़ किसी ने नहीं मारा जितना कस के झापड़ नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी, ये लोग मार रहे हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि इनको भी पड़ा है। ये जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि ब्रूड मेजॉरिटी, मतलब एक बच्चा कल का फजलुर रहमान साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को बता रहा है कि नून लीग की ब्रूड मेजॉरिटी के साथ मंजूर करवा लेंगे। ये आप सोचिए कि क्या तजलील है इस ऐवान के नुमाइंदों की, पाकिस्तान की जमहूरियत को मजबूत करने की बातें करने वालों की। इन हालात में मुलाकात हुई, मुलाकात करके निकले बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, बाकी लोग, तो वहां गुफ्तगू हुई। खबर बैरिस्टर गौहर ने पूरी नहीं दी। बैरिस्टर गौहर ने एक बात बताई कि इमरान खान साहब ठीक हैं, और फिर यह बात हुई कि क्या फैसला किया इमरान खान साहब ने, आपको हिदायत क्या दी हैं। तो बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम जा रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान के पास, जाएंगे, जाकर उनसे मुलाकात करेंगे, मुलाकात करके इमरान खान की जानिब से दी जाने वाली हिदायत उनके सामने रखेंगे और फिर उसके बाद आपको बताएंगे। तो बैरिस्टर गौहर ने यह बताया। मेरे नजदीक खबर एक और थी। सलमान अकरम राजा साहब जो बैरिस्टर गौहर के साथ बैठे थे, बहुत भरपूर मुस्कुराहट थी उनके चेहरे पर। मैं आपसे सुबह बात कर रहा था, मैं आपको कह रहा था कि वही हो सकता है कि तुम चले जाओ, तुम चले जाओ, तुम चले जाओ, किसी को रोक दिया जाए। और रोका किसको गया? सलमान अकरम राजा को। मैंने आपको बार बार बताया था, सुबह की वीडियो में दोबारा जाकर देख लीजिए कि मैंने कहा था सलमान अकरम राजा जो है, इफ ही प्रिवेल्स, इफ हिज ओपिनियन प्रिवेल्स, तो इमरान खान साहब की वही ओपिनियन होगी। मैंने आपसे बार बार कहा था। सलमान अकरम राजा साहब को रोका गया बाहर, उनके साथ गालिबन असद कैसर साहब को रोका गया, यानी अली जफर साहब चले जाएं, जिनके हवाले से हम सुप्रीम कोर्ट में भी देखते हैं कि अली जफर ने जो किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने कहा ठीक नहीं किया। जो बैरिस्टर गौहर ने कहा और किया, उसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग सोशल मीडिया पर मौजूद, वो कहते हैं ये क्या कर रहा है। ये अली अमीन गंडापुर से मिलने केपी हाउस गया था, वापस आया था, बात नहीं कर पा रहा था, 2-4 रोज की खामोशी थी। तो डूबियस कैरेक्टर है वो। बैरिस्टर गौहर के बारे में ये बातें कर रहे थे। तो अली जफर चले जाएं, बैरिस्टर गौहर चले जाएं और असद कैसर रुक जाएं, ये बातें अगर की जा रही थी तो फिर खैर बहरहाल मुलाकात सबकी हुई। सबकी मुलाकात के बाद वापस आए, मौलाना फजलुर रहमान से मिले। मौलाना फजलुर रहमान से मिलने के बाद हमें जो चीजें बताई हैं बैरिस्टर गौहर ने, जेल से बाहर मौजूद चेयरमैन पीटीआई ने, वो चीजें क्या हैं वो मैं आपके सामने रख दूं निकात की शक्ल में। बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं वो जेल से बाहर आने के बाद ये बताते हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो गई है। इमरान खान साहब ने जो हिदायत दी फजलुर रहमान को बता दी हैं और मौलाना फजलुर रहमान से बातचीत जारी रखी जाए, इमरान खान साहब ने ये कहा है। और इसमें मजीद 2-3 दिन लग जाएं, यानी आज हम बात कर रहे हैं अगर, तो अब भी 2-3 दिन बैरिस्टर गौहर जिस कैफियत में बात कर रहे हैं, 25 से पहले वाला काम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इस पर हमें रजामंद नजर आ रही है। ये क्यों है मेरी समझ में नहीं आता। वो कहते हैं कि इमरान खान ने उम्मीद जाहिर की कि मौलाना अदलिया की आज़ादी के लिए हमारे साथ खड़े होंगे। तो अदलिया की आज़ादी यानी मुदाखलत ना हो, मैंने आपसे बार बार कहा था, तो मुदाखलत ना हो। सुबह की वीडियो जाकर आप पॉइंट्स देख लीजिए। तो फिर मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस बने, ये मौलाना साहब हमारे साथ खड़े होंगे। बैरिस्टर गौहर ये कह रहे हैं इमरान खान ने मौलाना की तारीफ की है, अदलिया की आज़ादी के लिए खड़े हों, ये मुतालबा किया है। और वो कहते हैं खान साहब के हुकूक का ख्याल नहीं रखा जा रहा। जो चीजें बताई जा रही थी कि इमरान खान पे जेल में सख्ती बढ़ा दी गई, वो हैं इमरान खान को जेल सेल तक महदूद कर दिया गया, बाहर उस कॉरिडोर में नहीं आ सकते, ये भी बात ठीक हो गई। इमरान खान को एक्सरसाइज की आज़ादी नहीं है, ये बात भी साबित हो रही है। वो कहते हैं इमरान खान साहब से आज मुलाकात 45 मिनट हुई, 5 रोज से सेल में बिजली नहीं है। इमरान खान के सेल में बिजली नहीं है, यह भी बताया जा रहा था। उन्हें तन्हाई में रखा जा रहा है, छोटे से सेल में महदूद किया गया है, यह भी बताया जा रहा है। उन्हें वो सहूलतें दी जाएं जो कानूनन मिलना उनका हक है। बैरिस्टर गौहर ये भी कह रहे हैं इमरान खान साहब तक इंफॉर्मेशन पूरी नहीं है। 2 हफ्ते से इमरान खान साहब को अखबार दिया जाता है, तो इमरान खान साहब डॉन अखबार पढ़ते हैं, वो डॉन अखबार बंद कर दिया गया क्योंकि उर्दू अखबार इमरान खान साहब नहीं पढ़ पाते, तो वो बंद कर दिया गया। अखबार की सहूलत नहीं है, टीवी की सहूलत पहले भी पीटीवी की हद तक थी, वो भी बंद कर दिया गया है। तो इमरान खान साहब बाहर जो कुछ हो रहा है उससे ला इल्म थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है इन हालात में कि इमरान खान ला इल्म थे। इंतजार हुसैन पंजोथा गायब है, मतलब हफ्ता प्लस हो गया, और इंतजार हुसैन पंजोथा की गिरफ्तारी, गायब होना, इगवा, गुमशुदगी, इससे भी इमरान खान मुकम्मल तौर पर ला इल्म थे।
اپنی بہنوں کی گرفتاری کا بھی عمران خان صاحب کو ان لوگوں سے پتہ چلا. عمران خان صاحب نے اس پر بہت افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ میرے خاندان والوں نے ہمیشہ قربانی دی ہے اور قربانی دیں گے. پوری قوم پر امن رہے مگر متحد رہے. عمران خان صاحب نے یہ بات کی. اور بیرسٹر گوہر نے کہا کہ عمران خان سے ملاقات کے دوران ہم نے اپنی اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان جو ملاقاتیں ہوئیں ان کی پیش رفت سے آگاہ کیا. عمران خان نے تعریف کی اور عمران خان صاحب نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان ہر سختی میں ہمارے ساتھ عدلیہ کی آزادی کے لیے کھڑے ہوں گے. اب آپ اس صورتحال میں ایک اور چیز دیکھیے خواجہ آصف نے کیا کہا ہے. خواجہ آصف سے سوالات ہوئے مختلف چیزوں کے. تو یہ جو لوگوں کے اغوا ہونے کی غائب ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں اس میں ایک چیز ہمارے سامنے آئی اور یہ 2 in 1 ہوا. ہائبرڈ پلس رجیم اس کو کہتے کہ یہ سیکیورٹی اداروں کی اور حکومت کی مشترکہ حکومت ہے. تو اس میں ہمارے دوست ہیں حسن ایوب جو ARY پر دی رپورٹرز میں موجود ہوتے ہیں شام 7 بجے, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور پھر وہ چینلز پہ بھی اسی طرح سے چلا. میں بڑا حیران ہوا دیکھ کر. وہ ٹویٹ اس طرح سے تھا کہ اختر مینگل جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بندے اغوا ہو گئے, غائب ہو گئے, لاپتہ ہو گئے. تو انہوں نے کہا اختر مینگل تو ٹویٹ میں اختر مینگل تو گھوم رہے ہیں, آزاد ہیں, حکومتی اور سیکیورٹی ذرائع. اختر مینگل کا یہ کہنا کہ ان کی جماعت کے بندے لاپتہ ہیں, اغوا ہیں, غلط ہے. حکومتی اور سیکیورٹی ذرائع. قاسم رون جو موجود تھے, نسیمہ احسان موجود تھیں, یہ اپنی مرضی سے موو کر رہے ہیں, حکومتی اور سیکیورٹی ذرائع. تو یہ جو حکومتی اور سیکیورٹی ذرائع مشترکہ ایک رپورٹر تک خبر پہنچا رہے ہیں, یہ کون سا مذاق ہے؟ یہ چیزیں واٹس ایپ پہ آتی ہیں, لوگوں تک پہنچتی ہیں, ان کے موبائل فون میں لینڈ کرتی ہیں اور وہ رپورٹر پھر اپنے چینلز کو دے دیتے ہیں کہ یہ آیا ہے, ڈاک آئی ہے. تو یہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں. ان حالات میں آپ دیکھیے کہ اس تمام سچویشن میں, حکومتی اور سیکیورٹی ذرائع والی سچویشن میں, خواجہ آصف صاحب پھر سوال پوچھنے لگے. اب خواجہ آصف صاحب کیا ہیں, وزیر دفاع ہیں. کہنے لگے کہ کون لاپتہ ہوا ہے, کون اغوا ہوا ہے, بتا دیا جائے. تو نسیمہ احسان صاحبہ نے بتا نہیں دیا, سعد اللہ بلوچ نے بتا نہیں دیا تھا, وہ جو فوجی آفیسر ریٹائرڈ گھمن صاحب ہیں رکن اسمبلی, انہوں نے بتا نہیں دیا تھا. تو یہ چیزیں ہمارے سامنے ہیں, مسلسل پتہ چل رہی ہیں. پھر بھی سوال یہ ہو رہا ہے کہ بتا دیا جائے. خواجہ آصف صاحب نے اس گفتگو کے اختتام پر کیا کہا؟ میں آپ سے کہتا ہوں نا, عدلیہ کی آزادی کا معاملہ. خواجہ آصف صاحب یہ کہتے ہیں کہ کون اگلا چیف جسٹس ہوگا اس کا پتہ آئینی منظوری سے پتہ چلے گا, آئینی ترمیم کی منظوری سے پتہ چلے گا. یعنی کہ سیدھا نوٹیفیکیشن کیا جائے, منصور علی شاہ صاحب کا چیف جسٹس ہیں, اور یہ جو 3 یا 5 کے پینل سے چیف جسٹس لینے کا کام ہے یہ اگلی بار سے کیا جائے. خواجہ آصف صاحب ابھی بھی اس پر تیار نظر نہیں آتے. مسلم لیگ نون والے, پیپلز پارٹی والے ابھی بھی اس پر تیار نظر نہیں آتے. بلاول بھٹو زرداری نے جو جلسے میں کھڑے ہو کر ان تمام لوگوں کو ایک باقاعدہ دھمکی دینے کے انداز میں بات کی تھی, وہ اس پر ابھی بھی تیار نظر نہیں آتے. مولانا فضل الرحمان اس پر آمادہ ہیں. لیکن بتایا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو اسمبلی میں کی گئی ان کی تقریر, جو بات تھی نا کہ جب آرمی چیف کے لیے بھی پینل آتا ہے تو چیف جسٹس کے لیے پینل کیوں نہیں آتا, وہ یاد بھی دلائی گئی ہے, وہ موبائل فون پر دکھائی بھی گئی ہے کہ مولانا صاحب آپ نے تقریر کی تھی. فضل الرحمان صاحب نے بال ڈال دی تھی عمران خان صاحب کے کورٹ میں. اب بھی معاملہ منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس, یہاں پر فضل الرحمان صاحب بھی ہیں, یہیں پر عمران خان صاحب کی جماعت بھی ہے, اور عدلیہ میں مداخلت نہ کی جائے. لیکن یہ جو بلاول کہتے ہیں نا برابر کی, قاضی فائز عیسیٰ کو سلام, برابر کی عدالت, برابر کا معاملہ, تو اب بھی بلاول یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئینی بینچ پر مان گئے ہیں, آئینی بینچ پر مان گئے, مولانا کی تجویز پر مان گئے. پاکستان تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم نے ڈلوائی ہے. اب بہرحال یہ اگر ہوتا ہے تو اس آئینی بینچ کو بھی کون لگائے گا؟ کیا اس آئینی بینچ کو حکومت لگائے گی؟ اور حکومت یہ کہے گی کہ ٹھیک ہے جوڈیشل کمیشن جس میں ہمارے ارکان بھی آ جائیں گے, وہ کہے گا کہ ایک چیف جسٹس ہوگا, اس کے بعد ایک لے لو 6 نمبر کا جج جو ہمارا ہم خیال ہے, اس کے بعد ایک لے لو 12ویں نمبر کا جج جو ہمارا, میں رینڈم دے رہا ہوں, یہ ضروری نہیں کہ اس نام پر اس جگہ وہی نام ہو جو حکومت کا ہم خیال ہے, ایک لے لو 8ویں نمبر کا جج جو ہمارا ہم خیال ہے, ایک 4تھے نمبر کا لے لو, یہ درست نام ہے. تو اس طرح کا کام اگر کیا جائے گا, حامد خان صاحب کہتے ہیں نہیں, دنیا بھر میں, پڑوس میں ہمارے انڈیا میں جو پریکٹس ہے وہ یہ ہے فرسٹ 5 کانسٹیٹیوشنل بینچ ہوگا, بٹ فرسٹ 5 ججز, اس میں پک اینڈ چوز نہیں ہوگا. پک اینڈ چوز ہوگا تو جو پک اینڈ چوز کر رہی ہے حکومت, جس نے اپنے ترمیم میں جو تجویز کیا ہے, جو ابھی تک پروپوزل ہے کہ حکومت کے بھی لوگ ہوں گے, ایوان کے لوگ ہوں گے, تو یہ تو تعداد بڑھ جائے گی. جوڈیشل کمیشن میں وزیر قانون بھی ہیں, اٹرنی جنرل بھی ہیں, بار کے نمائندے بھی ہیں, اور پھر اس کے بعد 2 ارکان حکومت کے آ جائیں گے, تو سیدھے حکومت کے 5 ووٹ ہو جائیں گے. وہاں اگر کوئی ہم خیال ووٹ ہوگا تو وہ بھی آ جائے گا. تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ پک اینڈ چوز کریں گے, آئینی بینچ بھی آپ کی مرضی کا ہوگا,
اور پھر آگے جا کر آپ کو چیف جسٹس بھی وہ لانا ہے جو اس پینل میں سے ہوگا. تو پینل میں موجود چیف جسٹس جو ججز ہیں 3 سینئر موسٹ, ان میں سے ایک بندہ حکومت کی خوشنودی کے لیے کام کرے کہ مجھے پھر آگے جا کے چیف جسٹس بننا ہے. تو عدلیہ کی آزادی کہاں گئی, انصاف کہاں گیا؟ یعنی آرمی چیف اگر پینل میں سے آتا ہے تو آرمی چیف حکومت کے ماتحت ہے. آرمی چیف یا آرمی کے ادارہ نہیں ہے, محکمہ ہے, محکمہ دفاع ہے. تو آپ جب عدالت کو باقاعدہ طور پر حکومت کے نیچے لانے کی کوشش کریں گے کہ پینل میں سے جج لیا جائے گا, تو عدلیہ کی آزادی کمپرومائز ہوتی ہے. یہ آئین کی بنیادی ضرورت ہے کہ عدلیہ آزاد ہو. اسی کے لیے تو میاں صاحب نے ہائی جیک کیا تھا بکلا موومنٹ کو اور کہا تھا بکلا تحریک میں نے کامیاب کروایا, گجرانوالہ پہنچے. حالانکہ اس وقت پیچھے جنرل اشفاق پرویز کانی موجود تھے, یہ سب بتاتے ہیں. لیکن بہرحال سچویشن یہاں پہنچ چکی ہے اور ابھی بھی اجلاس ہو رہا یا نہیں ہو رہا. جب یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے تو آئی ڈونٹ نو کہ اس وقت کیا سچویشن ہوگی, کیا بنے گا, مگر پورا زور اس بات پہ لگا ہوا ہے کہ ہم اپنی مرضی کی عدالت لے آئیں. اپنی مرضی کی عدالت لانے سے کیا ہوگا, یہ لوگ اس بات کو سوچنے کو تیار نہیں ہیں. اختر مینگل نے نہ کر دیا ہے اس طرح سے, فضل الرحمان کی جانب سے اس طرح سے نہ کیا جا سکتا ہے. پاکستان تحریک انصاف فضل الرحمان سے ایسے ہاتھ ملا چکی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے مل کر یہ فیصلہ کرتے ہیں, ان کو نہیں کرنے دیں گے. ابھی تک حکومت کے پاس ووٹ پورے نہیں ہیں اور یہ ووٹ پورے نہ ہونا حکومت کے لیے مسئلہ ہے, ورنہ ایسے یہ لوگ ایسے سب کچھ منظور کرانے پر تلے ہوئے تھے. تو ایک آن گوئنگ سچویشن ہے, بدل رہی ہے مسلسل. آج کچھ کر لیا جائے حکومت کی یہ تیاری ہے, آج کچھ ہو پائے گا مجھے نظر نہیں آتا. I'll keep you posted. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.